मुसलधार बारिशों के बायस दरियाए सवात बिफर गया। होटल पर नाश्ते के लिए बैठे 19 सयाह बह गए। 5 की लाशें निकाल ली गईं, 3 को बचा लिया गया। दीगर अफराद की तलाश जारी। बह जाने वाली फैमिली का ताल्लुक डिस्का सियालकोट से था। जिंदा बच जाने वाले सयाह अदनान ने बताया कि बह जाने वालों में मेरी फैमिली की 4 खवातीन और 6 बच्चे शामिल हैं। हादसे के बाद इंतजामिया हरकत में आ गई। मकामी आबादी को एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने और गैर जरूरी तौर पर दरिया के करीब जाने से गुरेज की हिदायत। उधर बालाकोट के इलाके गरलाट का रिहायशी नौजवान दरियाए कन्हार में गिरकर लापता हो गया। तलाश जारी। लोअर दीर में दरियाए पंचकोड़ा और बरसाती नाले में फंसे 2 बच्चों और खवातीन को बचा लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सेनेट और कौमी असम्बली के अरकान की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अवाम दोस्त बजट बनाने के लिए मुआशी टीम ने शब रोज़ मेहनत की। तमाम इत्तेहादी जमातों के मशकूर हैं जिनकी मुशावरत से अवामी उमंगों की तर्जमानी करने वाला बजट तश्कील दिया। इत्तेहादी जमातों ने बजट की मंजूरी में अहम किरदार अदा किया जिन पर उनके शुक्रगुजार हैं। अब हम सबको मिलकर पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के लिए दिन रात मेहनत करना है। मेरा यकीन मुहकम है कि यही मिसाली इत्तेहाद पाकिस्तान की मुआशी तरक्की को यकीनी बनाएगा। हम लोग इंशाअल्लाह सच बोलते रहेंगे और उनका डटकर मुकाबला करेंगे। बानी का सच उनको कड़वा लगता है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब के पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बानी इस्तीफे का कहेंगे तो चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर 1 सेकंड भी नहीं लगाएंगे। पीपल्स पार्टी शायद अपनी तारीख भूल रही है। जुल्फकार पीपल्स पार्टी की दहशतगर्द तंजीम थी। हमें हुब्बुल वतनी और वफादारी का सबक न दें। पार्लियामेंट में हस्ब रिवायत इंटरनेट और मोबाइल बंद कर दिए जाते हैं। सितम ज़रीफी है कि इस बजट का न सिर्फ डेथ सर्टिफिकेट इशू हुआ बल्कि टेस्ट भी हो गया। पीटीआई क़यादत में फैसला साजी का फुकदान। सियासी कमेटी खत्म करने की तजवीज़ सामने आ गई। बानी पीटीआई ने ताहाल कोई हतमी फैसला नहीं किया। सियासी कमेटी खत्म होने के बाद फैसले कोर कमेटी को करने का इख्तियार हासिल होगा। बानी पीटीआई ने गुज़िश्ता मुलाकात में फैसला साजी और सियासी हिकमत अमली से मुतालिक पार्टी क़यादत की नाअहली का शिकवा किया था। मैंने बतौर स्पीकर कभी अपोजिशन को तकरीर से नहीं रोका। अपोजिशन जिस तरह के एहतजाज का हक मांग रही है वो जमहूरी नहीं। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, माजी में ऐवान में डेस्क तोड़कर अपोजिशन पर मुकदमे दर्ज किए गए। ऐवान के कवायद और ज़वाबित पर अमल दरामद नागुज़ीर है। ऐवान को बेहतर अंदाज में चला रहे हैं। मखसूस नशिस्तों की समाअत के दौरान हामिद खान और जस्टिस जमाल खान मंदोखिल में तर्क जुमलों का तबादला। जस्टिस जमाल मंदोखिल ने कहा कि मैं माँ की फातिहा छोड़कर इदारे के लिए आया। आप मजाक कर रहे हैं। हम रूल्स, कानून और आइन के मुताबिक चलेंगे। कोई गैर मुतालिका बात नहीं सुनेंगे। इज्जत देंगे तो इज्जत मिलेगी। ऐसा नहीं कि हमें सख्ती करना नहीं आती। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील दलाल दे चुके थे। आपके पास बात करने का हक नहीं था। हमने आपको इज्जत दी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने फैसल सिद्दीकी को वकील बनाया, आपको नहीं। आपने बात नहीं करनी तो बैठ जाएं। मैं जानता हूँ कैसे काम करना है। आप अल्फाज का ख्याल रखें। आप जो कर रहे हैं वो अच्छे वकील वाली बात नहीं। इससे कबल नजरसानी दरखास्तों पर समाअत करने वाला बेंच टूट गया था। जस्टिस सलाउद्दीन पनहोर ने अलहदगी इख्तियार कर ली थी। 10 रुकनी बेंच ने कुछ वक्फे के बाद दोबारा समाअत शुरू की। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील हामिद खान को दलाइल 10 मिनट में मुकम्मल करने का हुक्म। पाक फौज इलाकाई अमन व इस्तेहकाम की जामिन है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की 52वें कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम के अफसरान से गुफ्तगू। आर्मी चीफ से अफसरान ने आर्मी ऑडिटोरियम में मुलाकात की। नशिस्तों में पाक फौज के ज़माना अमन और दीगर हवालों से उमूर पर बातचीत हुई। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने कौमी सिक्योरिटी समेत दाखिली और बैरूनी चैलेंजेस पर इजहार ख्याल किया। सिविल और मिलिट्री क़यादत के दरमियान बेहतरीन हमआहंगी की ज़रूरत पर जोर दिया। सैयद आसिम मुनीर ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुसल्लह अफवाद के मुतहर्रिक किरदार पर भी रोशनी डाली। इस मौका पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि सिविल ब्यूरोक्रेसी का रियासती नज़्म व नस्क में कलीदी किरदार है। उन्होंने अफसरान को तलकीन की कि कौम की खिदमत को अपनी अव्वलीन तरजीह बनाएं और दियानत, पेशेवराना महारत और हुब्बुल वतनी के आला मेयार पर पूरा उतरें। ISPR के मुताबिक अफसरान कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के ऑपरेशनल इलाकों में फॉर्मेशंस के साथ मुंसलिक रहें। ज़ेर तरबियत अफसरों ने तीनों अफवाज से मुतालिक तजर्बा हासिल किया। अफसरान ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के विजन और पाक फौज के किरदार को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से टेलीफोनिक राब्ता। पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात को मजबूत बनाने, मिलकर काम जारी रखने पर इत्तेफाक। वज़ीर-ए-आज़म ने पाक भारत जंगबंदी में अमरीका के कलीदी किरदार पर शुक्रिया अदा किया।
کہا پاکستان مشرق وسطی میں قیام امن کے لیے تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ وزیر اعظم نے ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی پر صدر ٹرمپ کی باہمت اور فیصلہ کن قیادت کو سراہا۔ مارکو روبیو نے کہا امریکہ خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتا ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کا واشنگٹن میں پریس بریفنگ میں کہنا تھا کہ وزیر خارجہ مارکو روبیو نے زور دیا کہ ایران کبھی بھی نیوکلیر ہتھیار نہ تو بنا سکتا ہے نہ حاصل کر سکتا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکہ کے قائم مقام سفیر نیٹلی بیکر کی اہم ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، پاک امریکہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے ایران اسرائیل جنگ بندی میں امریکی صدر کی غیر معمولی قیادت اور مخلصانہ کاوشوں کو سراہا۔ کہا پاک بھارت کے بعد ایران اسرائیل سیز فائر کے حوالے سے امریکی صدر کا متاثر کن کردار ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ امید ہے امریکی صدر غزہ میں بھی جنگ بندی کروائیں گے۔ پاکستان ہمیشہ سے کشمیر سمیت دیگر تنازعات مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کا خواہاں ہے۔ امریکہ کی قائم مقام سفیر نیٹلی بیکر نے خطے میں امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ کہا پاکستان کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے ایران پر امریکی حملے کو مکمل کامیاب قرار دیا۔ میڈیا پر تنقید کرتے ہوئے CNN اور نیو یارک ٹائمز کو فیک نیوز کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ کہا بدنیت صحافی قوم میں انتشار پھیلا رہے ہیں، ایسے رپورٹرز کو فارغ کرنا ہوگا۔ انہوں نے ڈیموکریٹس پر بھی شدید تنقید کرتے ہوئے الزام لگایا کہ ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کی خفیہ تفصیلات لیک کی گئیں۔ یہ معلومات صرف مخصوص حلقوں کے لیے تھیں، فوری قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ امریکی صدر کا مزید کہنا تھا کہ ہر سال 10 لاکھ غیر قانونی تارکین وطن ملک بدر کیے جائیں گے۔ سرحدوں سے منشیات اور جرائم کا داخلہ روکا جائے گا۔ بگ بیوٹیفل بل کے ذریعے امریکی معیشت کو مضبوط کریں گے۔ یہ بل مسترد ہوا تو عوام کو 68% زائد ٹیکس دینا پڑے گا۔ ٹیرف لاگو کر کے معیشت کو کھربوں ڈالرز کے نقصان سے بچایا۔ حج 2026 کے لیے عازمین کی لازمی رجسٹریشن شروع۔ رجسٹریشن کا عمل 9 جولائی تک جاری رہے گا۔ کوئی فیس ادا نہیں کرنا ہوگی۔ وزارت مذہبی امور کی جانب سے کہا گیا کہ حج 2026 کے لیے قبل از وقت رجسٹریشن کروانا لازمی ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو بھی رجسٹریشن کروانا لازم ہے۔ رجسٹریشن کروانے والے درخواست گزار ہی حج 2026 کے اہل تصور ہوں گے۔ رجسٹریشن کروانے والے عازمین سرکاری یا نجی حج اسکیم منتخب کر سکیں گے۔ اخراجات اور دیگر شرائط و ضوابط حج پالیسی کے مطابق الگ سے جاری کیے جائیں گے۔ محرم الحرام کی سیکیورٹی کے پیش نظر پنجاب میں دفعہ 144 نافذ۔ 9 اور 10 محرم کو ڈبل سواری پر پابندی، نوٹیفیکیشن جاری۔ منظور شدہ جلوس اور مجالس کے علاوہ کوئی نئی اختراع نہیں ہوگی۔ بجاز اتھارٹی کی اجازت کے بغیر عوامی مقامات پر ہر قسم کے ہتھیار اور آتش گیر مواد کی نمائش پر پابندی عائد۔ عوامی جذبات، عقیدوں اور فرقوں کو بھڑکانے والے اشتعال انگیز نعروں اور اشاروں پر مکمل پابندی۔ جلوس کے راستوں میں موجود عمارتوں کی چھتوں پر پتھر، اینٹیں، بوتلیں یا کچرا جمع کرنے پر بھی پابندی۔ ڈبل سواری کے علاوہ تمام پابندیوں کا اطلاق 1 سے 10 محرم الحرام تک ہوگا۔ ریلوے کی اربوں کی اراضی واگزار کروا لی۔ ریلوے کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر حنیف عباسی کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ مل کر کام کر کے ریلوے نظام میں بہتری لا رہے ہیں۔ ٹرینز میں مسافروں کے لیے سہولیات مہیا کی گئیں۔ آنے والے دنوں میں بہت بڑا معاہدہ کرنے جا رہے ہیں۔ معاہدے سے وزارت ریلوے میں جدت آئے گی۔ ہم نے مسافر ٹرینز اور مال گاڑیاں آؤٹ سورس کی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروباری ہفتے کے آخری روز زبردست تیزی۔ 100 انڈیکس میں 1071 پوائنٹس کا بڑا اضافہ۔ انڈیکس 1,23,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ 9 مئی مقدمات انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں شاہ محمود قریشی، محمود الرشید اور سرفراز چیمہ کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ مقدمات کا ریکارڈ موجود نہ ہونے پر سماعت ملتوی کر دی گئی۔ شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت پر سماعت 1 جولائی، میاں محمود الرشید کی سماعت 4 جولائی اور عمر سرفراز چیمہ کی درخواست ضمانت پر سماعت 3 جولائی تک ملتوی کر دی گئی۔